बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम कायदे तहरीक राजा मोहम्मद आज़ाद ख़ान साहब के साथ आल जम्मू कश्मीर मुस्लिम लीग सदर में मौजूद हैं, उनके ऑफ़िस में, और उनसे हम आरा जानेंगे। आजकल ये आपने देखा है सियासत का सिनेरियो किस साइड पे जा रहा है। इमरान खान साहब आते हैं, लड़ते हैं, निकल जाते हैं। तो मुल्क के जो हालात हैं, आपको पता है इलेक्शन पे इतने अखराजात होते हैं, तो इनके बारे में इनकी क्या राय है। वैसे भी इमरान खान के बारे में मशहूर है वो यू टर्न लेने में भी माहिर हैं। तो राय साहब, आपकी क्या राय है इमरान खान की सियासत, उसके मुस्तकबिल, उसके लाए अमल के बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हमारे हालात चल रहे पाकिस्तान के, वैसे तो जिस तरह की ये बातें कर रहे हैं आज के रहनुमा जितने भी जमातों वाले, सिवाय फजलुर रहमान के, मौलाना फजलुर रहमान, चूँकि उसकी तकरीर भी अच्छी होती है, अल्फाजों का अदागी भी बहुत अच्छी होती है। बाकी जितने रहनुमा मैंने सुने वो तो ऐसे लग रहे हैं कि जैसे कि एक बकरी चरवाया जो वो भी बड़े बाअदब तरीके से बोलता है। गाली गलौज करना, इल्ज़ाम लगाना, फिर वापस हो जाना, फिर वो सुलह कर लेना, फिर झगड़ा कर लेना, फिर ये कोई अच्छी रवायत नहीं है। जितने इस वक्त के ये रहनुमा हैं, जितने भी इस वक्त कायदीन हैं ये जमातों के, इनको पता नहीं है कि ये मुल्क कितनी कुर्बानियों से ये हासिल किया है। कुर्बानियाँ देने वाले कहाँ हैं लोग? आज के ये लोग कैसी बातें कर रहे हैं। ये कभी कुश्ती में भी ऐसी ज़बान नहीं इस्तेमाल होती है, खेल के मैदान में भी, जो हमारे रहनुमा है। दूसरा सबसे बड़ा अफसोस है वोट देने वालों का और वोट लेने वालों का। लेने वाले तो वोटर की कोई कदर नहीं करते, इतना वोट उनको मिलता और कई सालें वो ज़ाया कर देते हैं। जब इमरान खान असम्बली के वहाँ अंदर जाते नहीं हैं, कानून साजी होती नहीं है, लड़ाई झगड़ा होता है, तो वोट लेने का क्या फ़ायदा है? लोग अपना वोट क्यों ज़ाया कर रहे हैं? क्या कारकर्दगी है इन लोगों की? किसी मसले पे इन्होंने कोई काम किया है? मसला कश्मीर इतना बड़ा है, दुनिया का सबसे बड़ा मसला है, और इतने भारत के साथ हमारी टक्कर है, और हमारे रहनुमा ऐसी छोटी मोटी बातों पे, चोरी चकारियों पे, इल्ज़ामात पे वक्त ज़ाया कर रहे थे। कौन हम पे एतबार करेगा? मैं जब 1 घंटे का प्रोग्राम सुनता दुनिया न्यूज़ में कामरान खान का, तो मैं समझता हूँ कि हमारा मुल्क तो है ही नहीं है इस वक्त। कल तो ये बिल्कुल ही किसी और के कब्जे में होगा। जब इनकी तकरीरें सुनते हैं या इनके वो सवाल जवाब सुनते हैं तो और हैरान होते हैं कि भाई ये कैसे लोग हैं। तो खुदा रहा कोई इस मुल्क की आप कदर करें। ये मुल्क ऐसे नहीं मिला, और ऐसे आज़ादियाँ नहीं मिलती हैं जैसे आप लोगों ने समझा हुआ कि ये भेड़ बकरियों का वो कोई चरागाह है। बातें कैसे करते हैं, मायदे कैसे करते हैं। 22-25 करोड़ लोग हम हैं। मुल्क के महल्ले वकू को देखें, हमारी अहमियत को देखें, हमारे कुर्बानियों को देखें। आज भी श्रीनगर में, पाकिस्तान में कोई अच्छा काम हो जाता है तो श्रीनगर में जवान बेटे को मार देते, उसका घर बार जला देते, वो नारा लगा देता पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अगर गुलामी और आज़ादी का मुकाबला करना है तो आप श्रीनगर में जाएं, मकबूजा कश्मीर में जाएं, जो भारत ने किए हुए, और भारत के ख़िलाफ़ ही हम ये मुल्क कायम है तनाज़ा कश्मीर की वजह से। तो बड़े हैरान कुन बात है, अफसोस कुन बात है। सुनकर भी शर्म आती है। बोलने वालों को शर्म नहीं आती है, सुनने वालों को शर्म आ जाती है। तो इसमें कोई राय ख़ास नहीं है। बस ये है कि अगर वोट देना है तो वोट की कदर करें, इज़्ज़त करें। वोट का जो जिस मकसद के लिए उसने दिया उसका काम होना चाहिए। बोले राय साहब, जैसे कि आपको पता है कि मुल्क के हालात जो हैं वो बहुत ख़राब हैं, हम कहते हैं मईशत गिर रही है। तो इन हालात में आप क्या समझते हैं कि इलेक्शन करवा देने चाहिए या अभी इनको थोड़ा मुलतवी करना चाहिए? देखें जी, इलेक्शन तो कहीं भागते नहीं हैं, लोग भी कहीं भागते नहीं हैं। इलेक्शन करके करना क्या है आपने?
عمران خان کے کون سی قانون سازی کرنی ہے؟ 4 سال حکومت میں رہا تو کیا کیا اس نے؟ ان کے لوگوں نے کیا کیا؟ وہ زبان کون سی استعمال کرتے ہیں؟ جب قانون سازی کے لیے جانا نہیں ہے تو الیکشن کیوں کرواتے ہیں آپ؟ اتنا پیسہ ضائع کرتے، اتنے پیسے کی آپ انڈسٹری لگائیں، اتنے پیسے کی آپ لوگوں کو سہولتیں دیں، اتنے پیسے کے آپ گندم خرید کے ملک کے اندر یا زمیندار کسانوں کو آپ قرض دیں، ڈیموں کا مسئلہ ہے، پانی کا مسئلہ ہے، وہ آپ سیدھا کریں. تو یہ ٹھیک ہے، الیکشن تو ہونے چاہیے، چونکہ الیکشن میں ہی ایک ملک کا وقار بڑھتا ہے، مگر وقت پہ ہونے چاہیے. یہ نہیں اگر 5 سال کا ٹائم ہے اس کا تو 2 سال کے اندر ہی الیکشن کی تیاری کرو. یہ کوئی امریکہ برطانیہ نہیں ہے کہ ڈیولپ کنٹری ہے اور وہاں پہ یہ اخراجات آئیں اور کوئی بات ہی نہ ہو. یہاں یہ بڑا مشکل مقروض ملک ہے. حالات کیسے جا رہے ہیں آپ کے؟ جب سٹاک ایکسچینج میں جاتے ہیں یا ڈالر کا یا پیٹرول کا موازنہ کرتے ہیں تو آپ دیکھیں نا کہاں ہماری حیثیت کیا ہے. بچہ پیدا ہوتا ہے، لاکھوں کا مقروض ہوتا ہے، قرض لے کر یہ بڑے خوشی محسوس کرتے ہیں. یہ ایک دوسروں کو مبارکباد دیتے ہیں قرض لے کے جی، یا قرض منظور کروا کے. یار کو خود ہی پیدا کرو بھائی، کیسے زمانے میں کی باتیں کر رہے ہو؟ آج دنیا کہاں بیٹھی اور پاکستان کا آپ حشر نشر کر دیا ہے اپنی انا کے مسئلے پہ، ایک دوسروں کے لڑائیاں جھگڑوں کے مسئلے میں، الزامات پہ 10 سال 5 سال تو لوگ جیلوں پہ پڑے ہوتے ہیں. تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ یہ بلدیاتی جو الیکشن ہو رہے ہیں جموں کشمیر میں، ان کا جو رزلٹ آیا ہے اس کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ بلدیاتی الیکشن تو بنیادی جمہوریت کا پہلی اینٹ ہے، یہ تو ہونے چاہیے، یہ اس کا تسلسل جاری رہنا چاہیے. مگر بڑے افسوس کی بات ہے کہ کہیں 30 سال سے نہیں ہوئے الیکشن، کہیں ابھی ہو رہے ہیں، کبھی کل ہو رہے ہیں. مگر اس کا بھی رزلٹ ایسے ہی ہوگا جیسے اسمبلیوں کا ہوتا ہے، جہاں لڑائیاں جھگڑے ہیں اور بیٹھنا نہیں ہے، ان کو امداد نہیں دیں گے. ان کے جو ذمہ کام لگے ہوئے، جو وہ کہہ کر لوگوں سے آئے کہ بھائی ہم آپ کو یہ سہولتیں مہیا کریں گے، یہ سہولتیں دینا ان کی ذمہ داری ہے، اور جن کو دے رہے یہ ان کا بنیادی حق ہے. جی یہ ان کا بنیادی حق ہے. اور اسی گراس روٹ سے لوگ سیاست میں آتے ہیں، پھر اس میں وہ اچھے کردار کے مالک بنتے ہیں، وہیں سے پہچان اس کی ہوتی ہے، پھر آگے جاتے ہیں. آپ یہ ترکی کے موجودہ صدر کی بات کریں، یہ پہلے یہ وارڈ کا کونسلر بنا، پھر چیئرمین بنا، پھر نائب اسمبلی میں گیا. آج اس نے 20 سال ہونے کو ہے کہ حکومت کر رہا ہے. وہاں بھی مہنگائی کا بڑا اثر پڑا ہے، ترکی میں بھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسی رائے رکھیں جو ہماری رائے کا اور دیگر ممالک جو ہے وہ نقل کریں. پہلے تو اپنی نسل کرے، اپنی قوم کرے، اس کا طریقہ کار واضح کرے اور اس پہ عمل کریں، اور ایک دوسرے کا برداشت کا معاہدہ پیدا کریں. اور ان حالات میں آپ نے زندہ رہنا ہے تو پھر مقابلے کے لیے تیار رہیں ہر طرف. بہت بہت شکریہ راج صاحب، بہت بہت شکریہ. آپ کے پاس انشاءاللہ آتے رہیں گے اور آپ سے ملکی حالات کے بارے میں جانتے رہیں گے. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا، بہت بہت شکریہ.